महंगे पेट्रोल के बाद आटा भी महंगा। पंजाब काबीना ने 20 किलो थैली की कीमत में 45 रुपए इजाफा कर दिया। 2 माह के लिए 20 किलो बैग की कीमत 850 रुपए मुकर्रर। काबीना ने फ्लोर मिल्स के लिए सरकारी कीमत में भी इजाफा कर दिया। फंक्शनल फ्लोर मिल्स को गंदम 1475 रुपए मन पर फरोख्त की जाएगी। पंजाब हुकूमत आटा और चीनी की कीमतें मामूल पर लाने में नाकाम। 70 रुपए किलो वाली चीनी आम मार्केट में 85 रुपए किलो, 20 किलो आटा 800 वाला बैग 1050 तक दस्तयाब। नरखों में अदम इस्तेहकाम के सबब शहर के 80 यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा चीनी के रैक खाली। महंगी चीनी और महंगा आटा महंगाई के मारे शहरियों के औसान खता करने लगा। हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा। जिला इंतजामिया और शहरियों की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश। सुपर स्टोर्स के डीसी काउंटर्स पर गैर मियारी अशिया की फराहमी। सरकारी रेट पर दस्तयाब अशिया के गैर मियारी होने पर खरीदारों का अदम दिलचस्पी। जिला इंतजामिया से दस्तयाब अशिया की मॉनिटरिंग का मुतालिबा। महंगाई और तनख्वाहें न बढ़ाने के खिलाफ सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज। सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर एप्का का मुजाहिरा। फायर ब्रिगेड के मुलाजमीन भी एहतजाजी मुजाहिरे में शामिल। तनख्वाहों और अलाउंसेस में इजाफे और अपग्रेडेशन का मुतालिबा। मांगे पूरी न होने पर इस्लामाबाद का रुख करने की धमकी। पीटीआई ने मुल्क बहरान में डाल दिया। इन हालात में कोई भी हुकूमत लेगा। ख्वाजा साद रफीक की पैरागॉन केस में एहतसाब अदालत पेशी पर मीडिया टॉक। बोले ये लोग सारी अपोजिशन को चोर कहते थे। पीटीआई ने मुल्क बहरान में डाल दिया। इन हालात में कोई भी हुकूमत नहीं लेगा। ख्वाजा साद रफीक की पैरागॉन केस में एहतसाब अदालत पेशी पर मीडिया टॉक। बोले ये लोग सारी अपोजिशन को चोर कहते थे, अब उनकी पार्टी चोर निकल रही है। मजीद कहा सियासी जमातें टूटी तो बहुत मसाइल होते हैं। इमरान खान को चाहिए कि अपनी नाकामी सबके सामने कबूल करें। बिलावल भुट्टो जरदारी का आज लाहौर में मसरूफ दिन। सिविल एविएशन और पीआईए यूनियंस के रहनुमाओं की ऑनलाइन बातचीत शेड्यूल। सरबराह पीपल्स पार्टी तैयारा हादसे और पायलट्स के जारी लाइसेंस के इश्यूज पर भी बात करेंगे। गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो जरदारी ने शेड्यूल वजीर आजम को मुआशी और सियासी बहरान की संगीनी का जिम्मेदार करार देते हुए पीटीआई हुकूमत पर शदीद गोलाबारी की। पीटीआई पंजाब हुकूमत इत्तेहादियों से बिगड़ते ताल्लुकात पर फिक्रमंद। मुमकिन खदशात के पेश नज़र वज़ीर आला की चंद माह के दौरान अपोजिशन के 6 अरकान से तीसरी मुलाकात। उस्मान बुज़दार से मिलने वालों में मुस्लिम लीग नून के 6 और पीपल्स पार्टी का 1 रुकन शामिल। लीगी क़यादत ने सोलो फ्लाइट वाले अरकान को पहले ही वार्निंग जारी कर रखी है। लीगी एमएनए ख्वाजा आसिफ की कल नैब में तलबी। नैब हुकाम की लीगी पार्लिमानी लीडर को कल दिन 11 बजे रिकॉर्ड के हमरा पेश होने की हिदायत। ख्वाजा आसिफ से कैंट हाउसिंग सोसाइटी सियालकोट में बेज़ाब्तगियों के मामले पर पूछगछ होगी। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। सूबाई वज़रा, मशीरान, मुआवरीन ख़ुसूसी और मुतल्लिका सेक्रेटरीज़ की शिरकत। 14 नुकाती एजेंडे पर गौर। काबीना ने डीजी फॉरेंसिक लैब की मुद्दत मुलाज़मत में तौसी की मंजूरी दे दी। चौधरी शुजात का कोरोना के खिलाफ ड्यूटी देने वाले डॉक्टर्स को खिराजे तहसीन। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह का फ्रंटलाइन डॉक्टर्स, पैरामेडिक स्टाफ के लिए दुगनी तनख्वाह और 10-10 मरले के प्लॉट्स का मुतालिबा। इंशाअल्लाह पंजाब जल्द कोरोना फ्री हो जाएगा। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल की जानिब से यकीन का इजहार। 7 अस्पतालों के एमएस साहिबान के इजलास से खिताब में कहा पहले की निस्बत सूरत हाल बेहतर हो रही है। कोरोना के खिलाफ स्मार्ट सैंपलिंग का तजुर्बा गैर मामूली कामयाब। हॉल रोड, अनातली, शाह आलम टाउनशिप, गड़ी शाहू, निश्तर बाजार और इशरा समेत 13 बाजारों में सैंपलिंग। 3059 शहरियों और दुकानदारों के कोरोना तशखीसी टेस्टों में से सिर्फ 32 पॉजिटिव निकले।
لاہور تا دہلی بائی روڈ رابطے خدشات کا شکار. حکومت پاکستان نے دوسری بس سروس چلانے والی کمپنی کو بند کر کے افسران اور ملازمین کو برطرف کر دیا. پاکستان ٹورزم لمیٹڈ سروس بند کرنے سے کورونا سے معطل لاہور دہلی بس سروس کی عنقریب بحالی کے امکانات دم توڑ گئے. کورونا کے سبب معطل معاشی سرگرمیوں کی بتدریج مکمل بحالی کا سلسلہ جاری. پنجاب حکومت کا برآمدی صنعتوں کو ہفتے میں 6 روز کام کی اجازت دینے کا فیصلہ. صنعتیں صبح 7 سے شام 7 بجے کھلیں گی. سوئی گیس سے محروم لاہوریوں کے لیے خوشخبری. گیس کمپنی نے گزشتہ سال کے نسبت 4000 میٹرز کم کر کے 36400 میٹرز کی منظوری دے دی. مزید کنیکشنز کی منظوری اوگرا کی اجازت سے مشروط ہے. اندرون لاہور کے مکینوں سے بھی پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کا فیصلہ. وال سٹی اتھارٹی نے 4 لاکھ رہائشی اور 22,000 کمرشل جائیدادوں پر 4 ارب ٹیکس وصولی کے لیے سروے شروع کر دیا. آن لائن ٹوکن ٹیکس جمع کرانے والوں کی حوصلہ افزائی. محکمہ ایکسائز کا آن لائن پیمنٹ پر 25% رعایت کا اعلان. ادائیگی بینکس، موبائل ایپ اور موبی کیش کے ذریعے کی جا سکے گی. رائیونڈ کے مکینوں کے لیے خوشخبری. 5 لاکھ کی آبادی کے لیے تحصیل کوٹ، پاسپورٹ، امیگریشن آفس کے قیام کا فیصلہ. وزیر جنگلات اسد علی کھوکھر کی درخواست پر وزیر اعلیٰ نے ڈی سی سے تجاویز طلب کر لی. صرف لڑکیاں نہیں، بوائز سکولز میں بھی بچوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے. آئندہ سے پرائیویٹ گرلز سکولز میں صرف خواتین اساتذہ ہی تعلیم دیں گی. وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کی نیوز کانفرنس بولے. جنسی ہراسانی کی شکایات پر سکولز کی رجسٹریشن منسوخ. ملوث استاد کے خلاف مقدمہ اور تعلیم دینے پر پابندی لگا دی جائے گی. زندہ دل لاہور میں زر کے پجاری اوباشوں کی دیدہ دلیری. مال کے ساتھ ساتھ عزت بھی لوٹ لی. گجر پورہ میں کلینک بند کر کے گھر جاتی نرس کو 4 ڈکیتوں نے اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا. ملزمان جاتے جاتے متاثرہ لڑکی سے 10,000 نقدی، موبائل فون اور سونے کی بالیاں بھی لے گئے. واقعے پر ڈی آئی جی کا نوٹس. پولیس نے 2 مشتبہ ملزمان کو گرفتار کر لیا. فورنزک عملے نے ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے سیمپل لے لیے. احتساب عدالت میں پیراگون کیس کی سماعت. خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق عدالت پیش. گواہ نذیر پٹواری کا بیان قلم بند کر لیا گیا. وبا کے خلاف مہم میں کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے جیسے الفاظ کے استعمال کے خلاف سماعت. چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ سب سے پہلے اللہ کے احکامات، پھر دنیاوی معاملات. کیا ان الفاظ کے استعمال سے پہلے اسلامی نظریاتی کونسل سے مشاورت کی گئی تھی؟ عدالت کا وفاقی حکومت سے جواب طلب. اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے بھی مانگ لی. کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے ضلعی انتظامیہ اور پولیس متحرک. خلاف ورزی پر 155 دکانیں سیل، 121 گاڑیاں تحویل میں لے کر جرمانے. حکام کی شہریوں، تاجروں اور ٹرانسپورٹرز کو احتیاطی تدابیر پر عمل کی ہدایت. 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مزید 1478 کیسز. لاہور میں مریضوں کی مجموعی تعداد 40,535 ہو گئی. سرکاری اور پرائیویٹ اسپتالوں کے کورونا وارڈز میں 412 مریض، 177 آئی سی یو جبکہ 92 وینٹیلیٹرز پر موجود ہیں. فروغ تعلیم کے حکومتی اعلانات کو کورونا چاٹ گیا. فنڈز کی کمی اور مالی بحران کے سبب شہر کے 10 ہائی اسکولوں کو ماڈل اسکول بنانے کا منصوبہ ٹھپ. محکمہ اسکول ایجوکیشن کا ماڈل تعلیمی سہولیات کا پروجیکٹ رواں سال مکمل کرنے کی یقین دہانی. لاہور کے سرکاری اسکولز کو 10,000 کتابوں کی قلت کا سامنا. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن کا فوری طور پر کامیاب کتابیں پرنٹ کروانے کا فیصلہ. 1,200 اسکولز کے سربراہان سے اسٹاک کی تفصیلات طلب کر لی. پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نے 8ویں جماعت کے طلباء کا ریزلٹ کارڈ جاری کر دیا. لاہور کے 76,000 طلباء و طالبات کو پیک ویب سائٹ سے ریزلٹ ڈاؤن لوڈ کرنے کی سہولت فراہم کر دی گئی. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے اعلیٰ تدریسی اور تحقیقاتی بورڈ کا اجلاس. 4 اور 5 سالہ پوسٹ گریجویٹ پروگرامز کے نظر ثانی شدہ نصاب اور ایس ای کیوز ختم کرنے کی منظوری. بورڈ نے ایم ڈی ایس کے نظر ثانی شدہ نصاب کی بھی منظوری دے دی.
मजदूरों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़, मेयार जिंदगी बुलंद करना तरजीह। वज़ीर लेबर अंसर मजीद की वावडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक के वक्त से गुफ्तगू। सूबाई वजीर से चेयरमैन टेटा अली सलमान की भी मुलाकात। कारकुनान की फनी तरबियत से मुतल्लिक मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जनवरी ता जून नैब को मौसूल 2181 शिकायत समेत 4452 पर कार्रवाई मुकम्मल। 71 शिकायत की तस्दीक, 79 इंक्वायरीज मुकम्मल, 23 पर काम शुरू। डीजी नैब की ज़ेर सदारत इजलास में शशमाही कारकर्दगी रिपोर्ट पेश। प्रोसिक्यूशन विंग ने मजीद 23 रेफरेंस फाइल कर दिए। एक सूबाई मुहतसिब जो साबिक हाई कोर्ट जज भी नहीं है, वो कैसे सेशन जज को हुक्म दे सकता है? बात ईमानदारी की है तो मेरा नायब कासिद भी मेरे लिए नेक नामी में बहुत अच्छा है। क्या उसे भी सूबाई मुहतसिब लगा दिया जाए? मुहतसिब तकर्री चैलेंज केस की समाअत पर चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के रिमार्क्स। आजम सुलेमान की तैनाती अदालती फैसले से मशरूत कर दी। हुकूमती नोटिफिकेशन भी तलब। समाअत 15 जुलाई तक मुलतवी। महकमा SNGAD और IG ऑफिस में इख्तियारात की सर जंग। IG ऑफिस ने DIG तैनाती के लिए समरी वजीर आला को भेजना शुरू कर दी। महकमा SNGAD का एतराज, वजीर आला को मुरासला अरसाल। पंजाब में मुतादिद आला अफसरान बदस्तूर OSD तकर्री के लिए अफसरान के सिविल सेक्रेटेरिएट के चक्कर। आला हुकाम से राब्ता। OSD अफसरान में नसीम सादिक, मोहम्मद इलियास, मिर्जा नसीर इनायत, सुहेल अनवर चौधरी और दीगर शामिल हैं। इंटरबैंक में बड़ा अपस्टेप, रुपए की डॉलर को पिछाड़। विदेशी करेंसी के मुकाबले में कदर में 1 रुपये 17 पैसे बढ़ गई। डॉलर 168 रुपये 5 पैसे से कम होकर 166 रुपये 88 पैसे का हो गया। इस्लामपुरा उमर रोड पर नस्ब, फिल्ट्रेशन प्लांट 2 हफ्ते से बंद। साफ पानी के हुसूल के लिए शहरियों को मुश्किलात का सामना। मुतल्लिका महकमों को दरख्वास्तें दी मगर कोई सुनवाई नहीं हो पाई। इलाका मकीनों की दुहाई। मुअत्तल शुदा PSL मुकम्मल होगी या क्वार्टर फाइनल मरहले पर ही दी एंड होगा? PCB गवर्निंग काउंसिल इजलास में फैसला किया जाएगा। वीडियो लिंक इजलास में PSL को अलग कंपनी या बोर्ड के तौर पर मार्केट में लाने पर ब्रीफिंग भी दी जाएगी। और कश्मीरियों की नस्लकुशी पर खामोश रहने वालों पर अफसोस है। आखिर कब तक ऐसे वाकयात पर आंखें बंद रखी जाएंगी? मकबूजा कश्मीर में जुल्म बर्बरियत की नई लहर पर पाकिस्तानी अदाकार और गुलकार बिफर उठे। वादी जन्नत नज़ीर बाती तशद्दुद की मजम्मत, आलमी इदारों से नोटिस लेने का मुतालिबा।